अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लियोथेरेपिस्ट। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है मोहब्बत बेदस्तक। आज का मकफ़ा सहता है एपिसोड 55। जीन्स शर्ट में मलबूस वो वॉशरूम से निकल कर आईने के सामने आ खड़ा हुआ था। सुबह बेदिली से बैठी अपनी चूड़ियों से छेड़छाड़ कर रही थी। चलिए, वो उसके लेडीज़ परफ्यूम चेक करने के बाद उसकी तरफ पलटा तो वो चौंक कर गोया सांस खींचती उठ खड़ी हुई। सबसे मिलती वो उसके साथ गाड़ी में आ बैठी थी। ये तो बहुत गलत बात है कज़न, आई हमारे बहाने से हो और जा कहीं और रही हो। इमाद का शिकवा नॉवल को अभी तक सुलगा रहा था। वो बहुत खामोश और बेजार बैठी थी। अब आ ही गई हैं हमारे बंधे तो कम से कम ये मूड लेकर पार्टी में मर जाइएगा। वो तलखी से गोया हुआ था। मैंने आपसे कभी कहा है कि अगर हमारे बंधे मुझसे शादी कर ही चुके हैं तभी इसे सलीके से निभाएं। वो बहुत गैर मुतवक्को तौर पर बोल उठी थी। लहजा भर को तो नॉवल भी चुप रह गया था। मैं भी इंसान हूँ और मुझे भी बुरे रवैये तकलीफ़ पहुँचाते हैं, ये बात सहन में रखा करें। वो बड़ी ज़ब्त से कह रही थी। वो जबड़े भींच कर रह गया। रास्ते में नौफल ने केक और फूल खरीदे। जाले ने घर ही में पार्टी अरेंज कर रखी थी। ईस्टर्न और वेस्टर्न इम्तिज़ाज से डेकोर किया घर बेहद शानदार नज़र आ रहा था। सबा यही सोच कर कॉन्शियस हो रही थी कि जाने वहाँ कितने लोग हों, मगर वहाँ महज जाले और उसके डैडी को मौजूद पाकर उसकी आधी टेंशन दूर हो गई थी। जाले ने बहुत पुरतपाक अंदाज में उनका इस्तकबाल किया था। थैंक्स अ लॉट सबा, मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं था कि तुम इतने अहम दिन पर घर से निकल पाओगे। यकीन जानो मुझे बेहद खुशी हो रही है। वो सबा की मशकूर हो रही थी। सबा महज मुस्कुरा कर रह गई। मैं तो सोच रहा था जाने कितनी बड़ी पार्टी दे रही हो जो यूँ ईद के रोज़ मधु किया जा रहा है। नौफल मुस्कुराते हुए कह रहा था, जहाँ तुम मौजूद हो वो खुद ब खुद ग्रैंड पार्टी बन जाती है। क्यों सबा? जाले ने शरारत से कहते हुए सबा से ताई चाही तो वो धीरे से मुस्कुरा दी। जाले उन्हें सॉफ्ट ड्रिंक सर्व करने लगी। मैं तुम्हें यूँ खुश और मुकम्मल देखकर बहुत खुश हूँ यंग मैन, जाले के डैडी नौफल से कह रहे थे। मगर यार कुछ दोस्ती भी तो निभाओ, इस सरफरी से भी कहो कि शादी कर ले अब। सबा गैर इरादी तौर पर उनकी तरफ मुतवज्जो हो गई थी। मैं तो जाने कब से कह रहा हूँ इससे, यही नहीं मानती। नौफल ने यकीनन इस टॉपिक को बहुत लुत्फ़अंदोज़ होने वाले अंदाज में लिया था। लफ्ज़ों को बहुत खींच कर बोला तो जाले ने उसके पास सोफ़े में धंसते हुए उसे घूरा था। मैं तो कहता हूँ इसे अगर कोई पसंद है तो भी बताएं, डैडी खुले अंदाज में कह रहे थे। नौफल ने मुस्कुराहट दबाते हुए बज़ाहिर बड़ी सादगी से जाले को उकसाया था। हाँ हाँ जाले, बता दो अंकल को अगर कोई पसंद है तो। उसकी इशारत समझते हुए जाले ने दांत पीसते हुए आराम से कहा, यही था डैडी, खुद तो मज़े से शादी कर ली, अब मुझे मशवरे दिए जा रहा है। डैडी ने उसकी बात पर जोरदार कहकहा लगाया था, मगर नौफल एकदम से सीधा हो बैठा और बेसाख्ता हंसते हुए बोला, खुदा को मानो यार, मेरी बीवी बैठी है और तुम ऐसे तकरीबकाराना बयान दे रही हो। अच्छा है ना, ज़रा तुम्हारी भी झाड़ हो, खुद तो शादी करके बैठ गए और दोस्त की ज़रा भी परवाह नहीं, जाले ने इत्मीनान से कहा था। इट्स टू लेट साले, अगर तुम पहले इशारा भी कर देती तो मैं ज़रूर तुम्हें अपना प्रपोज़ल पेश करता। नौफल ने उचटती निगाह बिल्कुल खामोश बैठी सबा पर डालते हुए कदर तासुस से कहा था, देखा डैडी, यही वजह है मेरी शादी न करने की। जाले ने फ़ियल फॉर सिचुएशन को अपने हक में किया था। किस कदर बेवफा होते हैं शौहर हज़रात, इतनी खूबसूरत बीवी के होते हुए भी लाइन मारने से बाज नहीं आते। बात को मजाक में मत टालो साले, मैं इस साल तुम्हारी शादी करना चाहता हूँ एंड दैट्स ऑल, डैडी ने कतीत से कहा तो वह परेशान सी नौफल की तरफ देखने लगी। फिर संजीदा होते हुए बोली, ऐसे ही थोड़ी हो जाती है शादी बिना दूल्हा के, तो कौन सा मुश्किल काम है, एक से एक बेहतरीन रिश्ता मिल रहा है तुम्हारे लिए। वो बहुत एतमाद से गोया हुए थे और वाकई ये बात सच भी थी। लेकिन डैडी, हर किसी से तो शादी नहीं की जा सकती ना, ज़ारा ने से छोकर कहा था। तो फिर किसी एक से कर लो, वो उससे भी ज़्यादा इत्मीनान से बोले थे। और अगर वो एक इन दिनों दस्तयाब ना हो तो, वो बेसाख्ता बोली तो सबा ने चौंक कर देखा था। तो फिर ये कि तुम्हें अच्छे दिनों की उम्मीद रखनी चाहिए, जो तुम्हारा है वो लौट कर तुम्हारे पास आएगा। नौफल ने उसे तसल्ली दी थी। सबा को लगा जैसे उसकी आंखों के सामने इश्क व आशिकी का खेल खेलते हुए वो उसका मजाक उड़ा रहे हों। गिलास पर उसके हाथों की गिरफ्त गैर इरादतन ही सख्त हो गई थी। वो जो दुनिया में उसका सबसे ज़्यादा अपना होना चाहिए था, उससे किस कदर दूर था। गुर्बतें भी फासले समोए हुए उसे पल पल अज़ियतों का शिकार करता था। और साले आफरीदी, शायद उसकी पहली और आखिरी मोहब्बत, उसने बेतासुर निगाह उन दोनों पर डाली थी। किस कदर इस्तेकाक भरे अंदाज में वो नौफल के साथ जुड़ के बैठी थी। आज़ादाना माहौल की परिवर्तन साले या फिर उसके डैडी को इस गुर्बत से शायद कोई फ़र्क न हो, मगर सबा का दिल तो जैसे मुसलसल किसी ने मुट्ठी में दबोचा हुआ था। ये दूसरी बार थी जब उसे महसूस हुआ
کہ وہ نوفل احمد سے محبت کرنے لگی تھی، اس کچا اور بے وفا شخص سے جو اسے التفات کی ایک نگاہ بھی بخشنے کو تیار نہیں تھا۔ وہ اسے اس کی قربت دیکھ کر سلگ رہی تھی، جالس ہو رہی تھی، اور نوفل احمد کو شاید سامنے بیٹھے اس وجود کا احساس تک نہیں تھا جسے وہ اپنے ساتھ اپنے نصف بہتر کے طور پر لایا تھا اور اب بھلائے بیٹھا تھا۔ اچھا، فضول باتیں بالکل ختم کر دو، صبح کیا سوچ رہی ہوگی؟ ہم اپنی ہی باتوں میں گم اس کو بھولے بیٹھے ہیں۔ سالے نے اخبار کی موضوع تبدیل کر دیا تھا۔ پتہ ہے ڈیڈی، نوفل از سو لکی، اس نے لائف میں ہمیشہ اپنی مرضی اور پسند کی شے پائی۔ صبح ہی کی مثال لے، بس نام ہی لیا تھا اس نے اور یہ اسے مل گئی، وہ پرستائش انداز میں کہہ رہی تھی۔ صبح سخت بے آرامی محسوس کرتے ہوئے پہلو بدل کر رہ گئی، اسے زالے کی باتیں تنزیہ محسوس ہو رہی تھیں۔ پھر تو یہ آپ کا نام بھی لیتے تو آپ انہیں مل جاتی، صبح نے بہت تحمل سے مسکرا کر کہا تھا۔ اپنے دل کے درد کی شدت کو فقط وہی جان سکتی تھی، اپنی ایسی قسمت کہاں۔ زالے نے گہری سانس بھری تھی، پھر بے ساختہ ہنس دی۔ صبح نے بلا ارادہ نوفل کی طرف دیکھا تو وہ گہری نظر اس پر جمائے ہوئے تھا۔ کاش اس نگاہ میں محبت ہوتی، کم ہی صحیح مگر توجہ ہوتی تو شاید میرا شمار بھی دنیا کی خوش قسمت عورتوں میں ہوتا۔ وہ خاموشی سے زاویہ نگاہ بدل گئی تھی، مگر دل میں پنپنے والی خواہش کو روکنا اس کے بس میں نہیں تھا۔ کھانے کے دوران بھی وہ زیادہ تر خاموش ہی رہی تھی، جبکہ نوفل اور زالے ایک کے بعد ایک موضوع پر بحث کرتے اور کہکہے لگاتے اسے احساس کمتری کا احساس دلاتے رہے تھے۔ صبح بہت اچھی بچی ہے مگر تھوڑا کم بولتی ہے، ڈیڈی نے واپسی پر اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے ملائمت سے کہا تو وہ بس مسکرا کر رہ گئی۔ انہوں نے صبح اور نوفل کو گفٹس بھی دیے تھے، جبکہ زالے حسب عادت کھلے دل سے ملی۔ بہت لکی ہو صبح، جو اتنا چاہنے والا شخص ملا ہے تمہیں، اس کی قدر کرنا اور بہت خیال بھی رکھنا۔ دوسروں کے لیے یہ جس قدر کیئرنگ ہے، خود سے اتنا ہی بے پرواہ رہتا ہے، مگر مجھے یقین ہے کہ تمہاری محبت اسے سمیٹ لے گی۔ وہ نرمی سے مسکراتے ہوئے بہت دوستانہ باتیں شیئر کر رہی تھی۔ جب ڈیڈی سے الوداعی کلمات کی ادائیگی کے بعد نوفل ان کے قریب آ کھڑا ہوا اور شاید اس کی ایک آدھ بات سن بھی چکا تھا۔ کیا پٹیاں پڑھا رہی ہو میری مسز کو؟ اس نے کہتے ہوئے صبا کے شانوں پر بازو دراز کرتے ہوئے اسے خود سے قریب کیا تو جیسے کسی امتحان میں پڑ گئی، بے اختیار ہی خود میں سمٹ کر اسے دیکھا۔ وہ ہونٹوں پر مخصوص دلکش مسکراہٹ لیے سالے کی طرف متوجہ تھا۔ پٹیاں تو نہیں پڑھا رہی، لیکن یقین کرو نوفل، تم دونوں کو دیکھ کر اب میرا بھی شادی کرنے کو دل چاہ رہا ہے، سالے نے ٹھنڈی سانس بھرتے ہوئے کہا تو ہلکا سا کہکہا لگاتے ہوئے بولا، یعنی ہم دونوں کامیاب جا رہے ہیں؟ ایسے ویسے مجھے تو پچھتاوا ہو رہا ہے کہ تمہیں کیوں مس کر دیا میں نے، وہ بھی اشارت سے کہہ رہی تھی۔ صبح کے دل میں خلا سا پیدا ہونے لگا۔ مجھے اس لیے مس کر دیا تم نے کیونکہ کہیں کوئی اور بہت شدت سے میرا انتظار کر رہا تھا، نوفل نے سومعنی انداز میں کہا تو وہ مسکراتے ہوئے پوچھنے لگی، یعنی جس کا مجھے انتظار ہے مجھے بھی وہی ملے گا؟ یہ تو انتظار کی شدت پر منحصر ہے، نوفل نے شانے اچکاتے ہوئے کہا تھا۔ پھر صبا کو متوجہ کرتے ہوئے بولا، آپ بتائیں وہ اسم جسے پڑھ کر مجھے قابو میں کیا ہے آپ نے؟ ہاں ضرور صبا، سالے نے فوراً کہا تھا۔ صبا نے خاموش نگاہ نوفل کے چہرے پر ڈالتے ہوئے پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا، کیا آپ کو وہ اسم معلوم کرنا ہے جس سے یہ قابو میں آ جائیں؟ صبا بے ساختہ ہنسی تھی، ارے نہیں، مجھے تو اپنے ان کو قابو کرنے والا اسم چاہیے، یہ تو اب تمہارا ہو چکا ہے۔ صبا کا دل چاہا اس کا شکریہ ادا کر دے، پر دل محسوس کر رہ گئی، مگر اتنا کہہ ہی دیا، یہ آپ کی بھول ہے جو یہ آپ کو میرے قابو میں لگ رہے ہیں۔ چلو یہ نہ صحیح، تم تو اسے قابو میں آ گئی ہو، یہی تو سچی اور کھری محبت کی نشانی ہے نوفل۔ اس نے جسے چاہا اسے پا لیا، اپنی محبت کی تکمیل کی ہے، اسے تشنا نہیں چھوڑا، زالے ستائشی انداز میں کہہ رہی تھی۔ صبا کو نہ تو نوفل کا انداز سمجھ میں آ رہا تھا اور نہ ہی زالے کا، پتہ نہیں حقیقت کیا تھی اور سراب کیا تھا، مگر کاش کہ اسی میں زندگی تمام ہو جائے۔ اپنے شانوں پر نوفل کے بازو کا پرحرارت لمس محسوس کرتے ہوئے اس نے بہت شدت سے دعا کی تھی۔ یہ میں کیا سن رہا ہوں یار؟ انس اس کے کمرے میں داخل ہوا تو تحیر اور بے یقینی کی گرفت میں تھا۔ ٹیبل لیمپ کی روشنی میں رائٹنگ ٹیبل پر جھکا، محیط کسی قانونی کتاب میں سے نوٹس لیتا، ہاتھ روک کر اسے دیکھنے لگا۔ وہ ٹیوب لائٹ آن کر کے اس کے ساتھ پڑی کرسی پر آ بیٹھا۔ محیط ابھی بھی خاموش مگر منتظر نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ بچے نہیں ہو تم کہ میں ہر بات کھول کر بتاؤں، شادی کیوں ملتوی کر رہے ہو تم؟ انس کہہ رہا تھا تو وہ پین بند کر کے پیپرز پر پھینکتا مسکرا دیا، پھر اطمینان سے بولا، ملتوی ہی کی ہے، انکار تو نہیں کیا؟ مجھے تو انکار ہی کے مترادف لگ رہا ہے۔ عین تاریخ طے ہونے کے وقت تمہیں یاد آیا کہ 2 سال کی منگنی رکھ لیتے ہیں، یہ کوئی مذاق ہے کیا؟ انس واقعی سنجیدہ
बल्कि कदर गुस्से में लग रहा था। मुझे तो उसके अंदाज को ज़रा भी सीरियसली नहीं ले रहा था। मजाक नहीं है, इसलिए तो कह रहा हूँ कि हम दोनों को इस रिश्ते से मानूस होने का वक्त चाहिए। जोहा का रवैया तुम्हारे सामने है, मोहित ने बहुत पुरसुकून अंदाज में कहा। तो उसकी बात को रद्द करते हुए अनस का दिल ठंडा पड़ने लगा। फिर भी यार, ये कोई बात नहीं होती। दिन क्या रह गए थे? जोहा के नखरे तो सालाना प्रोग्राम के हैं। उसे कौन संजीदगी से ले रहा था? मगर मैं लेना चाहता हूँ, मोहित ने संजीदगी से उसकी बात काट कर कहा था। मैंने नोट किया है कि ज़िंदगी के मुतालिक उसका अपना नज़रिया है। कुछ लोग अपनी ज़िंदगी से खुद से मुंसलिक ज़िंदगियों का ख्याल करते हैं, मगर जोहा उन लोगों में से है जिनके लिए खुद की ज़िंदगी ही पूरी ज़िंदगी होती है। और मैं चाहता हूँ कि जब वो मेरी ज़िंदगी में आए तब तक उसकी सोच में पुख्तगी आ जाए, और मेरे ख्याल में 1-2 साल काफ़ी होंगे इसके लिए। उसकी बात को गौर से सुनता अनस बेचारगी से बोला, मेरी बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा मोहित कि एंड टाइम पर ये सब क्या है। यार, तुम तो इतने गैर जिम्मेदार कभी भी नहीं रहे। मोहित ने उसे खफीफ सा घूरा। वो तुम ही थे ना जो मुझे समझाने के लिए दौड़े चले आए थे कि जोहा, मेरी तबीयत में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये उसका वावेला था, मैं तो महज तुम्हें तंबीह कर रहा था। अनस ने उसे याद दहानी कराई थी। मैंने बहुत सोच समझ कर ये फैसला किया है, और तुम बेफिक्र रहो। जब बड़े मामू और छोटे मामू को कोई एतराज़ नहीं हुआ तो तुम क्यों दुबले हो रहे हो? मोहित ने इत्मीनान से कहा। तो अब की बार अनस उसे घूरते हुए बोला, मैं सिर्फ ये जानने आया हूँ कि ये ख्याल तुम्हें उस वक्त क्यों नहीं आया जब तुम्हारी बात पक्की हो रही थी। अब जबकि सिर्फ तुम्हारी शादी के इनविटेशन के इंतज़ार में है, तुमने बाकी आइंदा का शोशा लगा दिया है। तुम्हारे समझने के लिए आसान लफ्ज़ों में ये कि पहले शायद मैं बड़ी मामी की खुशी को निभाना चाह रहा था, मगर फिर जोहा का रद्द-ए-अमल देख कर एहसास हुआ कि हम दोनों ही को इस रिश्ते को समझने और इससे मानूस होने के लिए कुछ वक्त चाहिए। बस इसीलिए मैंने फ़ौरन बड़े मामू से बात कर ली। छोटे मामू भी वहीं मौजूद थे। और चाचू ने कुछ नहीं कहा? अनस ने दिलचस्पी से पूछा। तो वो तमानियत भरे लहजे में बोला, उनके कानों तक भी जोहा के एतराज़ पहुँच चुके हैं। बड़े मामू से पहले उन्होंने मेरी पुश्त थपकी थी। वैसे तुम हो बड़े खबीस, अनस ने मुतासिर कुन अंदाज में कहा। तो उसे हंसी आ गई। इस हिज्जू की वजह तस्मिया पूछ सकता हूँ? मिनटों में सबको अपना हम ख्याल बना लेते हो। बात में दम होना चाहिए यार। वैसे भी कुछ खास खुश नहीं हो तुम्हारे फैसले से। अनस को ख्याल आया था, उनका बस चले तो वो शाम से पहले 3 बोल पड़वा दे मेरे। इसीलिए मैंने मामू से बात की है। अब वो जो फैसला करेंगे वही होगा। मोहित मुस्कुराते हुए बोला। तो अनस ने पुरतयक्किन अंदाज में कहा, इस फैसले से सबसे ज़्यादा खुशी जोहा को होगी। उसे बड़ा शौक़ था तुमसे ज़हनी मानूसियत करने का। अच्छा, ये तो बहुत नई खबर है। मोहित हंस दिया था। बहरहाल यार, दिल तोड़ दिया तुमने हमारा। क्या अरमान थे दिल में तुम्हारी शादी के, फ़ोन कर दिया तुमने। अनस ने गहरी सांस भरी। तो मोहित ने फ़िल फौर तस्दीक की। मैंने शादी मुलतवी की है, खुदा न ख्वास्ता रिश्ते से इनकार नहीं कर दिया। तुम बस ज़िद अरमानों की आप यारी करो, मैं उन्हें ज़रूर पूरा करूँगा। बहुत शुक्रिया, वरना अगर इनकार भी कर देते तो इतनी भारी दलीलें पेश करते कि हमारे चारे न चारे उनके बोझ तले दब कर रह जाते। अनस ने उठते हुए तंज किया था। बैठो ना। नहीं, तुम आराम से अपना काम करो। ऐसा तो कोई काम नहीं, चंद नोट्स लेने थे, वो ले चुका हूँ। तुम बैठो, गपशप करो। वो इतनी ऑफ़र की जिसे अनस ने अपनी तरफ से बहुत ज़ालिमाना अंदाज में रिजेक्ट कर दिया। अच्छा है ना, अकेले बैठोगे तो एहसास होगा कि कैसा सुनहरे मौका हाथ से गवा बैठे हो, वो भी सिर्फ अपनी नादानी में, वरना एक आध माह में ये तन्हाई ख़त्म हो गई होती। मोहित को उसके बददुआई अंदाज पर बेसाख्ता हंसी आई थी। शादी ना हुई, एंड ऑफ द डे हो गया, और कुछ तो जैसे है ही नहीं ज़िंदगी में करने को। अच्छा जी, तुम ही बता दो, और क्या होता है शादी के अलावा? वो बहस पर आमदा हुआ था। उसने फ़ौरन जवाब दिया, मंगनी। बस तुम मंगेतर बने हुए ही ज़िंदगी गुजार देना। वो जल कर बोला। उसी वक्त इमाद कमरे में दाखिल हुआ तो मोहित ने ऊँची आवाज़ में कहा, तुम्हारा क्या ख्याल है? हर ऐसे वैसे की मंगनी हो जाती है? ऐसी बात होती तो ये कवारा न फिरता। बहुत खूब, मेरे पीछे मेरी बुराइयाँ। इमाद ने उसे घूरा था। वो हंसते हुए उससे हाथ मिलाने लगा। ये क्या नया शोशा छोड़ दिया है तुमने? इमाद ने बजाय हाल अहवाल पूछने के सीधा तफ्तीश कर दी। तो वो शाने झड़कता अपने बिस्तर पर नींद दराज होते हुए दिलचस्पी से बोला, यूँ लग रहा है जैसे तुम लोग शाम के अखबार पढ़ कर आए हो। क्या बहुत सनसनीखेज खबर है कोई? उसकी बात का जवाब देने के बजाय इमाद पसलियों पर हाथ जमाए लड़ाका औरतों की तरह खड़ा उसे घूरता रहा। तो वह हंस दिया। इसे कहते हैं नाशुक्रापन। इमाद ने ढीले पड़ते हुए शिकायती अंदाज में अनस से कहा। तो तासुब से बोला, ये महज जज्बातियत का शिकार होकर ऐसी हरकत कर रहा है और कुछ नहीं। जोहा का एतराज़ घर में कोई भी गिनती में नहीं लाया था।
घर जाते ही मुझे इस अनहोनी का पता चला तो मैं सीधा इधर भागा हूँ। इमाद उस अंदाज में कहता, उसके मुकाबिल बैठा जैसे अब तमाम सूरत हाल जान लेने का मुतमनी हो। यानी खाना इधर ही खाओगे? मोहित ने अबरू चढ़ाते हुए पूछा तो इस कदर गैर मुतालिक सवाल पर इमाद फिर ना उठा। हाँ, और हो सकता है कि इसके बाद तुम्हारा खून पीने की भी तलब हो जाए। उफ, ऐसा क्या कर दिया है मैंने यार? मामूल लोगों ने तो एक भी सवाल नहीं किया और तुम दोनों अदालत लगा के बैठ गए हो। वो मुस्कुरा रहा था। शर्म करो, सबका दिल तोड़ा है तुमने। अब सबके दिल में वहमें जागेंगे कि शायद तुम इस शादी पर राज़ी नहीं हो। इमाद ने उसे लताड़ा था। मैंने शादी से किसी तौर पर इनकार नहीं किया है। मोहित ने उसे याद दिलाया तो अनस कुर्सी घसीटता उसके पास आ बैठा, फिर कदरे चल कर बोला, मुलतवी तो कर दिया ना, और तौजी क्या पेश कर रहे हो कि ज़हनी मुतालबिकत नहीं है। यही बात जब उसने उठाई थी तो तुमने बड़े आराम से इसे नज़रअंदाज कर दिया था। बहुत से फैसले हालात को देखकर भी किए जाते हैं। पहले मैंने यही सोचा था कि आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा, मगर मैं सोचता हूँ कि इस रिश्ते की अजनबियत दूर करने और इसे समझने के लिए कुछ और वक्त मिलना चाहिए। उसे ही नहीं, मुझे भी। मोहित ने संजीदगी से जवाब दिया। तिमाद गहरी सांस भरता उसके बिस्तर पर तरास हो गया, गर्दन तले हाथ बांधे हसरत आमेज अंदाज में बोला कि शान बेनियाजी है, और अगर यही हरकत मैंने की होती तो सबसे पहले यही मेरी गर्दन नापता। बात बहुत सादा और सीधी सी है, तुम लोग खामखा इसे इतनी अहमियत दे रहे हो। वो हद दर्जा मुतमईन था। हाँ भाई, हमें क्या, कौन सा हमारे सहरे के फूल खिलने से रह गए हैं? उसने यहाँ भरी थी। इतनी लड़कियों से वाकफियत है तुम्हारी, किसी का हाथ पकड़कर मरियम फूफो के सामने ला खड़ा कर दो, मिनटों में तुम्हारे फूल तो क्या पूरे का पूरा दिमाग हिला देंगी। अनस ने इत्मीनान से कहा तो उसे घूरने के बाद वो मायूस लहजे में बोला, बस यार, हकीकत पाली है मैंने। ऐसे ही ज़माने में मोहब्बत का ढिंडोरा पीट रखा है मैंने। ऐसे दोस्तों की बात करो तो नया टाइम पास है यार। ये मोहब्बतें कर करके पता चला है तुम्हें? मोइन ने दिलचस्पी से पूछा तो उसने तस्हीह की, दोस्तियाँ, मोहब्बत मुझ जैसे बंदे को यूं ही नहीं हो जाती। तुम जैसे बंदे को ये नागहानी तौर पर होती है और एक ही झटके में चारों शानें चित कर देती है। अनस ने बड़ी शद्दोमत के साथ पेशगोई की तो उसने हाथ हिलाकर जैसे मक्खी उड़ाई। पता नहीं कौन लोगों को हो जाती है मोहब्बत, और वो भी राह चलते। ये तो बहुत देखभाल कर किया जाने वाला काम है। जलील शख्स मोहब्बत को काम कह रहा है। अनस ने उसे घूरा था। मोहित उन दोनों की गुफ्तगू सुनकर मुस्कुरा रहा था। ए दुनिया के रूखे फीके तरीन इंसान, तुम्हारा मुशाहिदा क्या कहता है? इमाद ने उसे भी कुरेदा था। वह आराम से बोला, अगर कोशिश करने से मोहब्बत होने लगे तो दुनिया में नफ़रत का वजूद ही न रहे। ये ऊपर से है, इंसान के दिल में अपने आप को फूटती है, ना कि कोशिश करना पड़ती है। बहुत अच्छा, अनस ने ताली बजाकर दाती थी। अब बताओ क्या कहते हो? इमाद ने पूछा तो वो बोला, अब ये तो मोहित और सोहा को देख कर ही अंदाज़ा होगा। अगर इन दोनों के दरमियान इस वक्फे में मोहब्बत हो गई तो मैं समझूंगा कि मोहित सच कह रहा है। ये मेरा जिक्र कहाँ से आ गया बीच में? मोहित ने उसे घूरा तो उसे याद दहानी कराते हुए बोला, तुम शायद भूल रहे हो, ये तुम्हारे ही पास करदा कानून है कि साथ रहने से, एक दूसरे का ख्याल करने से मोहब्बत हो जाती है। तो फिर किसी से भी शादी कर लूँ? मोहित ने फ़ौरन कहा तो वो चमक कर बोला, ऐसे ही कर लूँ, ना जान ना पहचान। ये लाइलाज है, ठोक बजा कर हिलाएगा। बीवी का मुजस्सिमा, अनस ने तंजन कहा तो वह आस्तीने चढ़ाता उठ बैठा। इन दोनों का लंबा प्रोग्राम देखकर मोहित गहरी सांस भर के रह गया। मुझे तो ये बात समझ में नहीं आ रही कि आप इस मामले को सीरियसली क्यों नहीं ले रहे। वो तो बच्चा है, नादानी कर रहा है। ताईजान खफा हो रही थी। वो बच्चा नहीं, इस फैमिली का सबसे समझदार लड़का है। अगर वो कुछ कहता है तो मजबूत जवाब भी पेश करता है, इसलिए मुझे उसकी बात से इनकार नहीं हुआ। ताईजान बहुत मुतमईन अंदाज में नाक पर ऐनक टिकाते शाम के अखबार की सुर्खियाँ देखने लगे तो जसवस हो गई। यही बात पहले भी हो सकती थी तो कौन से शादी के कार्ड बांटे गए थे? डेट ही तो फिक्स होना थी, नहीं हुई बस। वो अभी उसी अंदाज में गोया थे, मगर उन्हें तसल्ली नहीं हो रही थी। ज़हरा बेचारी तो परेशान हो रही है, शायद मोहित की मर्जी नहीं थी। वो बोली तो तायाजान ने अखबार पढ़े करते हुए उन्हें टोक दिया, खामखा के मफरूज़ों में मत पड़े। उसने ऐसी कतई कोई बात नहीं की, सिर्फ थोड़ा सा वक्त मांगा है। और फिर ज़हरा भाभी क्यों परेशान है, जबकि उस वक्त अयाज भी वहीं मौजूद था। सारी बात उसकी मौजूदगी में हुई है। उन्होंने चाचा जान का हवाला दिया था। अब आपने क्या सोचा है? फैसले का इख्तियार तो उसने आप ही को दिया है। उन्हें खतबत हुई थी। दर हकीकत इतनी बेचैनी उन्हें अनस की शादी के वक्त भी नहीं थी। तायाजान ने चश्मा उतारते हुए अखबार एक साइड पर रखा और गोया हुए, भाई बात यह है कि मोहित कोई भी बात सोचे समझे बगैर नहीं करता,
اور پھر یہ تو اس کی زندگی کا فیصلہ ہے، یقیناً کوئی بات اس کے مد نظر ہوگی، تبھی وہ مہلت چاہ رہا ہے۔ اور جہاں تک بات ہے میرے فیصلے کی، تو وہ کبھی کبھار ہی مجھ سے کوئی فرمائش کرتا ہے اور میں اسے قطعاً انکار نہیں کرتا۔ انہوں نے رک کر طائی جان کے تاثرات دیکھے تو ہنس دیے۔ ابھی ماشاءاللہ سے حال ہی میں 2 شادیاں نپٹائی ہیں آپ نے، پھر بھی دل نہیں بھرا؟ کیسی باتیں کرتے ہیں؟ بھلا خوشیوں سے بھی کبھی دل بھرا کرتا ہے؟ وہ ابھی بھی خفا تھی۔ میں نے تو تیاری شروع بھی کر دی تھی شادی کی۔ بے فکر رہیں، ان تیاری کو مد نظر رکھ کر ہی کوئی فیصلہ کریں گے جس سے سب کی تسلی ہو۔ طائی جان نے کہا۔ وہ سر ہلا کر رہ گئی تو وہ پھر سے بولے، اب آپ موہت کی کلاس لینے مت بیٹھ جائیے گا، فیصلہ تو بہرحال میرا ہی ہوگا۔ اسے جو مناسب لگا اس نے وہی کہا۔ اب میں جو کہوں گا اس پر وہ ذرا بھی اعتراض نہیں کرے گا۔ تو آپ اسے کہہ دیتے کہ ہو جانے دے شادی۔ پھر وہی بات، طائی جان نے متاسفانہ انداز میں کہا، یہ چند ایک دن کا نہیں، پوری زندگی کا معاملہ ہے بیگم۔ اور پھر اگر وہ چاہتا ہے وہ دونوں سوچ سمجھ کر نئی زندگی میں قدم رکھیں تو میری نزدیک یہ اچھی بات ہے۔ دونوں ہی کو اس نئے رشتے سے مانوس ہونے کے لیے وقت چاہیے۔ ایک دوسرے کو سمجھ کر زندگی کا آغاز کریں گے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ بات تو آپ کی صحیح ہے۔ سہا کا مزاج ذرا موہت سے مختلف ہے۔ انہوں نے پہلی بار اس معاملے کو مثبت انداز میں لیا تھا۔ طائی جان مسکرا دیے۔ ہو سکتا ہے یہی بات موہت کے پیش نظر ہو۔ اچھا ہے، اس دوران دونوں ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کر لیں تو پھر ذہنی مطالبات ہوتے دیر نہیں لگے گی۔ بات تو وہ آپ کی رکھ ہی چکا ہے، آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ اس کا ساتھ دیں۔ ٹھیک ہے۔ اب کہیں جا کر ان کی تسلی ہوئی تو وہ مسکراتے ہوئے بولے، شکر ہے آپ نے جذباتیت کے حصار سے نکل کر سوچا۔ بیٹا ہے میرا، وہ بھی بہت لاڈلا، اس کی بہتری ہی سوچوں گی۔ وہ جتانے والے انداز میں بولی تو وہ ہنس دیے۔ ہمیں بھی وہ کم عزیز نہیں ہے، بیٹا ہونے کے تمام تقاضے پورے کرتا ہے، تبھی تو وہ زیادہ قریب محسوس ہوتا ہے۔ کون کہتا ہے کہ موہت حسن کو کوئی ہرا نہیں سکتا؟ ایسا ٹرمپ کارڈ کھیلا ہے کہ سہا کو جب سے خبر ہوئی تھی اس کی مسرت کا ٹھکانہ نہیں رہا تھا۔ اپنی بہادری پر کتنی ہی بار وہ خود کو شاباشیاں دے چکی تھی۔ اب دیکھنا موہت حسن، یہ منگنی بھی کتنی آسانی سے ٹوٹ جائے گی۔ وہ خود پر نازا تھی اور ابھی یہی خوشخبری اس نے فون پر صبا کو سنائی تو وہ گنگ رہ گئی۔ کیا بکواس کر رہی ہو؟ کیسے نہیں ہو رہی شادی؟ سب کچھ تو طے تھا، تاریخ ہی طے ہونی تھی۔ میں تو بس اتنا جانتی ہوں کہ جنت کے دروازے کھل گئے ہیں، جن میں سے زندگی بخش ہو کے آ کر میری روح کو تراوت دے رہے ہیں۔ وہ موج میں تھی اور صبا شوق میں۔ تمہیں نے کچھ الٹا سیدھا کیا ہوگا۔ میں نے نہیں، تمہارے ذہین و فطین بھائی نے۔ اف صبا، میں بہت خوش ہوں۔ فضول باتیں مت کرو، امی کہاں ہیں؟ ان سے بات کراؤ، مجھے تو کچھ نہیں بتایا کسی نے، وہ کہہ رہی تھی۔ ابھی رات ہی کو تو سب طے ہوا ہے کہ بات فی الحال منگنی تک ہی رہے گی۔ مگر کیوں؟ کوئی وجہ بھی تو ہو۔ وہ پریشان تھی۔ سہا کے ہاتھ ایک اور موقع لگا۔ دیکھ لو، پھر تم کہتی ہو کہ ہر الٹا کام میں کرتی ہوں۔ مگر اب کی بار تمہارے لاڈلے بھائی نے شوشہ چھوڑا ہے، میں خود بات کروں گی ان سے۔ اب کیا رہ گیا ہے بات کرنے کو؟ انہوں نے طائی جان اور ابو سے سارا مسئلہ ڈسکس کیا ہے، بات ہی ختم ہو گئی ہے۔ تم بس جلدی سے آ جاؤ، میں آئس کریم پارٹی دے رہی ہوں، وہ بھی اپنی ذاتی پاکٹ منی سے۔ اس نے جیسے حاتم طائی کی خبر پر لات ماری تھی۔ صبح گہری سانس لے کر رہ گئی تھی۔ سہا کی خوشی سے اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ واقعی خبر سچی تھی۔ فون رکھنے کے بعد اس کے دل کو اتنی بے چینی لگی کہ وہ رہ نہیں پائی تھی۔ سیدھی اپنے کمرے میں آئی جہاں سنڈے کی چھٹی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے نوفل سو رہا تھا۔ آدھا کمبل اس کے اوپر تھا اور آدھا بستر سے نیچے لٹک رہا تھا۔ وہ آندھا لیٹا سب سے بے خبر تھا۔ صبا اسے ڈسٹرب کرنے کے خیال سے جھجک گئی، مگر دل میں سہا کی سنائی خبر نے ایسی خطبت لگا دی تھی کہ اسے کسی پل قرار نہیں آ رہا تھا۔ کہیں سارا افسانہ زوئی ہی نے نہ پھیلایا ہو۔ وہ جلد از جلد خود جا کر سارا معاملہ دیکھنا سمجھنا چاہ رہی تھی۔ بے بسی سے ہاتھ ملتے ہوئے نوفل کو دیکھنے لگی۔ سنیے، منمنا کر اسے آواز دی، مگر نوفل پر ذرا برابر بھی اثر نہیں ہوا۔ اوفو، اب ان کو جگانا ایک اور مصیبت۔ اسے کوفت ہونے لگی۔ ہمت کر کے جھکی اور اس کا بازو تھام کر ہلایا، مگر ابھی بھی نتیجہ صفر تھا۔ چند لمحے کچھ سوچنے کے بعد اس نے سائڈ ٹیبل پر دھرا ٹائم پیس اٹھایا اور 1 منٹ بعد کا الارم سیٹ کر کے رکھ دیا۔ ذرا دیر بعد ہی الارم بج اٹھا۔ 1 2 3 سیکنڈ۔ وہ دم سادے نوفل کے جاگنے کے انتظار میں تھی۔ اس کی محنت رنگ لائی۔ نوفل نے دفتن سر اٹھا کر ناگواری سے اس آواز کا ماخذ جاننے کی کوشش کی تو نیند سے بھری آنکھیں سامنے کھڑی صبا پر جا پڑی۔ یہ سوریہ اسرافیل کون بجا رہا ہے؟ وہ بے حد ناگواری سے پوچھ رہا تھا۔ یہ الارم بج رہا ہے، 10:30 بج چکے ہیں۔
سوا نے جیسے اس کی معلومات میں اضافہ کیا تھا، تو پہلے کبھی نہیں بچے کیا؟ سوا نے ٹائم پیس اٹھا کر الارم بند کر دیا اور سیدھے سے بھاگ بولی، دراصل یہ الارم میں نے آپ کو جگانے کے لیے لگایا تھا، مجھے گھر جانا ہے۔ لہجہ پر اسے دیکھنے کے بعد نوفل نے سر تکیے پر ڈال دیا تو اپنی ریاض سے تکارت جاتی دیکھ کر جذبس ہونے لگی، مگر پھر وہ کروٹ بدلتا سیدھا ہوا اور تکیہ اونچا کر کے ٹیک لگاتا نیند دراز ہو گیا۔ خیریت تو ہے نا؟ اس کی آواز نیند سے بوجھل تھی۔ زحا کا فون آیا تھا، کچھ پرابلم تھی، میں نے سوچا کہ چکر لگا لوں۔ اینی تھنگ سیریس؟ وہ چونکا تھا۔ نہیں، صبح کہتے ہوئے رکی، ذہنی متذبذب سا ہوا کہ نوفل کو بتانا چاہیے یا نہیں، مگر متوقع شادی کا ملتوی ہو جانا گھر کے داماد سے تو چھپ نہیں سکتا تھا، اس لیے کسی اور ذریعے علم ہونے سے بہتر تھا کہ وہ خود ہی بتا دیتی۔ ایکچولی موہت بھائی اور زحا کی شادی ملتوی ہو گئی ہے، وہ رکھ کر بولی۔ اس کے بعد نوفل نے مزید تفصیل نہیں پوچھی، شاید ان کے ذاتی مسئلے کا خیال کر کے خاموش ہو گیا تھا۔ تیار ہو جائے، میں شال لے لوں، کمبل پرے کرتے ہوئے وہ بستر سے اتر گیا۔ وہ مطمئن ہو کر وارڈروب کی طرف بڑھ گئی۔ نوفل نے گیٹ پر ہی گاڑی روک دی تو وہ استفہامیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ شاید ابھی میرے جانا صحیح نہ ہو، وہ سنجیدگی سے بولا تو صبا نے کہا، آپ اس گھر سے الگ تو نہیں، اور پھر ایسا کوئی بڑا مسئلہ تو نہیں؟ میں صرف اپنی تسلی کے لیے آئی ہوں، اگر خدا نہ خواستہ کچھ بات ہوتی تو امی مجھے ضرور فون کرتی۔ وہ پورا اعتماد تھی۔ اس کی بات سن کر نوفل نے گاڑی کے ہارن پر ہاتھ رکھ دیا۔ اوکے جی، تو ہمارا ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہوتا ہے، اور آپ کو اب تک کیسا لگ رہا ہے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ اور آج کا ایپیسوڈ اچھا تھا، اور زحا کو لگ رہا ہے وہ جیت گئی ٹرمپ کارڈ بٹ پتہ نہیں کیا ہوا آگے۔ مجھے تو لگ رہا ہے جس طرح یہ سب پریشان ہیں وہ ضرور اس کی شادی کروا کے مانیں گے جو فکس ڈیٹ تھی، یا پھر ان کا بس نہ چلے وہ کل ہی پڑوا دیں۔ خیر، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہوگا، اور آپ کو اب تک کیسا لگ رہا ہے ہمیں ضرور بتائیے گا، اور آپ کو کون سی اسٹوری زیادہ انٹرسٹنگ لگ رہی ہے مجھے یہ بھی بتائیے گا۔ اور ٹھیک ہے، تو بس آج کے لیے اتنا ہی، اب ہم آپ سے کل ملیں گے۔ اب اپنا خیال رکھیے گا، پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ہمارے انسٹاگرام کو فالو کر لیجیے، اور ہمیں سنتے رہیے۔ خدا حافظ۔